बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं असद अब्बास और आप देख रहे हैं डी टॉक्स। जैसा कि हम सब जानते हैं कि 10 दिसंबर को आज के दिन आलमी सतह पे जो इंसानी हकूक़ हैं उनका आलमी दिन मनाया जाता है। और इस दिन का मनाने का जो मकसद है वो पाकिस्तान समेत दुनिया भर में जो बुनियादी इंसानी हकूक़ हैं उनका तहफ़्फ़ुज़, उनके बारे में आगाही पैदा करने और उनको इंश्योर कराने में हुकूमतों को प्रेशराइज़ करना, इसके लिए एडवोकेसी करना है। हम इसी सिलसिले में बात करेंगे। आज हमारे साथ मौजूद हैं हारिस खलीक भाई। किसी तारुफ के मोहताज नहीं, आप राइटर हैं, आप एक जर्नलिस्ट हैं, आप प्राइड ऑफ परफॉर्मेंस हैं, एक पोइट हैं, तो और इसके साथ साथ आप ह्यूमन राइट्स कमीशन ऑफ पाकिस्तान के जनरल सेक्रेटरी भी हैं। तो हम हारिस भाई से पूछेंगे कि जो बुनियादी इंसानी हकूक़ हैं बिलखसूस पाकिस्तान के पर्सपेक्टिव में या साउथ एशिया के पर्सपेक्टिव में उनकी क्या सिचुएशन है, जो इंसानी बुनियादी हकूक़ हैं पाकिस्तान समेत जो सेंट्रल एशिया में और बाकी दुनिया में, और इंसानी हकूक़ को इंश्योर कराने में, उनकी पामाली को रोकने में सिविल सोसाइटी ऑर्गेनाइजेशन के साथ साथ हुकूमतें और माशरे के जो दूसरे तबके हैं क्या किरदार अदा कर सकते हैं। हारिस भाई, आपका बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। ये बताइएगा कि जब हम इंसानी हकूक़ की बात करते हैं तो क्या आप समझते हैं कि दुनिया में इस वक्त तक इतनी अवेयरनेस है कि जो एक ले मैन है उसमें ये अवेयरनेस है कि उनके भी कुछ हकूक़ हैं इंसानी हकूक़ के बारे में जब बात करते हैं? देखिए, कम है, शऊर कम है। बहुत से ऐसे तबकात हैं जिनको रसाई नहीं है तालीम तक, उनकी बुनियादी ज़रूरियात पूरी नहीं होती। तो इंसानी हकूक़ के मसाइल तो बहुत बात के हैं उनके लिए। वैसे तो गुरबत सबसे बड़ा मसला है और सरमायादाराना निज़ाम का जो एक न्यू लिबरल चेहरा हमने देखा है पिछली चंद दहाइयों में, वो सबसे बड़ा मसला है जो इंसानी हकूक़ की पासदारी को मुश्किल बनाता है, अगर नामुमकिन नहीं भी बनाता। वैसे मेरे नज़दीक तो नामुमकिन बनाता है, मगर उस शऊर में इजाफ़ा ज़रूर हो रहा है। सारी दुनिया में उस शऊर में इजाफ़ा देखने में आया है। आहिस्ता आहिस्ता ही चीज़ें बदलती हैं और उसके लिए एक तवील जद्दोजहद दरकार होती है। और इंसानियत ने, मुख्तलिफ़ समाजों ने, मुख्तलिफ़ तहज़ीबों ने अपना अपना हिस्सा डाला है इस काम को आगे बढ़ाने में। और वो हम देखते हैं कि मैं तो मायूस नहीं हूँ, उदासी ज़रूर होती है, कभी कभी बहुत फ्रस्ट्रेटिंग होती हैं बाज़ बातें, सारी दुनिया में ही, महज पाकिस्तान में नहीं, लेकिन मेरा ख्याल है कि आगे की तरफ हम बढ़ेंगे और बढ़ रहे हैं। अच्छा, जब हम बात करते हैं इंसानी हकूक़ की, और अगर हम पाकिस्तान में बात करें तो हमें ये लफ्ज़ अक्सर उस वक्त सुनने को मिलता है मीडिया में, अगर हम बात करते हैं कि अगर किसी पॉलिटिशियन की, किसी बड़े हाई प्रोफाइल जो कोई केस है उसमें किसी जनाब की, किसी हुजूर की अगर ज़मानतें कैंसिल हो जाएं, उनका रिमांड जो है वो ज़रूरत से ज़्यादा लिया जा रहा हो या कुछ इस किस्म के वाक़, तो क्या इंसानी हकूक़ जो है वो सिर्फ यही रह गए हैं हमारे मुल्क में? देखिए, ये तो मीडिया जिस तरह से उठाता है उसकी बात है, कमीशन तो इस तरह से नहीं करता ना। हमारे नज़दीक तो इसमें तबकाती तफरीक नहीं होनी चाहिए। बिल्कुल। वैसे ही समाज में तबकाती तफरीक नहीं होनी चाहिए जिस तरह की तबकाती तफरीक आप देखते हैं, जो क्लास डिस्टिंक्शन देखते हैं आप, उसमें जो ताकतवर है उसकी अगर किसी बुनियादी हक़ को पामाल किया गया है तो उसका वो ख़बर बनती है, और एक आम आदमी के साथ रोज़ ये हो रहा है वो ख़बर नहीं बनती। लेकिन वो ख़बर बेशक बने या न बने, मगर हम तो उसको उस तरह से नहीं देखते। और मैं समझता हूँ कि जैसे मैंने आप पहले सवाल के जवाब में भी जैसे मैंने अर्ज़ किया था कि देखिए, इंसानी हकूक़ सिर्फ सियासी और शहरी हकूक़ नहीं होते। सियासी और शहरी हकूक़ का होना बहुत ज़रूरी है। बग़ैर उसके, जैसे अगर इज़हार राय की आज़ादी नहीं है जो कि एक शहरी हक़ है, सिविल राइट है, तो आप किसी भी सिलसिले में किसी तालीम पे बात नहीं कर सकते, सेहत पे बात नहीं कर सकते, बेरोज़गारी पे बात नहीं कर सकते। मगर महज इज़हार राय की आज़ादी वाहिद आज़ादी नहीं है। जो आज़ादियाँ हमें दरकार हैं उसमें तालीम, सेहत, बुनियादी तिब्बी, बुनियादी बल्दियाती सहूलियात, शहरियों के जो कल्चरल, इसको हम कहते हैं कि सकाफ़ती, मुआशी और समाजी हकूक़, वो भी उतने ही अहम हैं जितना अहम हमें शहरी और सियासी हकूक़ हैं। तो इनको अलहदा करके नहीं देखा जा सकता। ठीक है। अच्छा, आपने जैसे खुद ही बताया और बड़ी अच्छी बात है कि जो शहरी आज़ादी और बाकी जो हकूक़ हैं इनको अलहदा करके नहीं देखा जा सकता। तो आप समझते हैं, अवेयरनेस की हमने बात कर दी कि चलो अवेयरनेस किसी हद तक बढ़ रही है, लेकिन आप नहीं समझते कि जहाँ पे अवेयरनेस बढ़ रही है वहाँ पे इंसानी हकूक़ की जो पामाली है वो न सिर्फ पाकिस्तान में, वो दुनिया भर में बढ़ रही है? बिल्कुल ऐसा है, बिल्कुल ऐसा है। और आप ये देखते हैं कि नस्ली इम्तियाज़ की वापसी, औरत दुश्मनी की वापसी, कमज़ोर तबकात, कमज़ोर अक़वाम की तरफ एक सख्त क्या बल्कि मैं तो कहूँगा जारहाना रवैया वो आपको वो नज़र आता है। तो दोनों तरफ से है ये मामला। लेकिन जो शऊर में भी इजाफ़ा हो रहा है और उस शऊर के इजाफ़े के बैकलैश के तौर पर
ایک جبر میں بھی اضافہ ہو رہا ہے. تو یہ آپ کی بات بالکل بجا ہے, وہ ستیزہ کاری ہے جو چل رہی ہے. اچھا, اگر ہم پاکستان کی بات کرتے ہیں تو آپ سمجھتے ہیں کہ یہ گزشتہ کچھ سالوں میں یہاں پہ جو انسانی حقوق کی پامالیاں ہیں وہ کسی بھی لحاظ پہ ہوں, ان میں اضافہ ہوا ہے یا ان میں کچھ کمی آئی ہے کمیشن کے اس پہ اعتبار؟ دیکھیے, شعور میں تو بہت اضافہ ہوا ہے, اور قانون سازی بھی بہت ساری قانون سازی بڑی مثبت ہوئی ہے, خواتین کے حوالے سے ہو یا سپریم کورٹ کے جو ججمنٹ ہیں, بعض تصدق جیلانی ججمنٹ ہے 2014 کا مذہبی اقلیتوں کو کی یعنی کے تحفظ کے لیے اور ان کی معاونت کے لیے, اس پہ لیکن عمل نہیں ہوا, مگر اس کا ہونا بجائے خود ایک مائل سٹون ہے, ایک سنگ میل کی حیثیت رکھتا ہے, لیکن اس ججمنٹ پہ عمل ہونا چاہیے فوری طور پر. دوسری بات یہ ہے کہ پاکستان میں بعض معاملات جو ہیں وہ قانونی طور پر تو اس میں پیش رفت ہوئی ہے, مگر عملی طور پر ہمیں پیش رفت دیکھنے میں نہیں آتی. لیکن جو شعور بڑھ رہا ہے اس کے نتیجے میں وہ عملی پیش رفت بھی میں سمجھتا ہوں دیکھنے میں آئے گی, اور کسی بھی سماج کے صحت مند ہونے کے لیے یہ ضروری ہے کہ وہاں تمام شہریوں کے بنیادی انسانی حقوق کی پاسداری کی جائے بلا تفریق رنگ, نسل, مذہب, زبان. تو یہ اس طرف جدوجہد ہماری جاری ہے. باقی اب اس کے ثمرات کب ملتے ہیں تو وہ تو ایک لمبا کام ہے. ٹھیک ہے. اور اس پہ جیسے آپ نے کہا کہ کسی بھی معاشرے کے صحت مند ہونے کے لیے ضروری ہے کہ وہاں پہ لوگوں کے جو بنیادی انسانی حقوق ہیں ان کا تحفظ ہو اور ان تک ان کی رسائی ہو. میں یہاں اس کو لنک کروں گا کہ ایک تو ہم امپلیمنٹیشنز کی بات کر لیتے ہیں, لاز کی بات کر لیتے ہیں, لیجسلیشنز کی بات کر لیتے ہیں. اس کے علاوہ سوسائٹی پہ جو ایک ہمارے ہاں خاص کر کے موجودہ کچھ ادوار میں جو سوشل انٹالرنس ہے, جو عدم برداشت کا جو کلچر یہاں پہ پنپ رہا ہے, کیا آپ سمجھتے ہیں کہ اس سے بھی اس میں اضافہ ہوا ہے جو بنیادی انسانی حقوق ہیں؟ آپ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں اسد, یہ آپ نے بہت اچھا نقطہ اٹھایا. میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کا سماج پاکستان کے پارلیمان اور پاکستان کی ریاست کے اداروں سے پیچھے رہ گیا ہے. یہ بڑی افسوسناک بات ہے, چونکہ جب ہم چھوٹے تھے تو پاکستان میں سماجی تحریکیں اور سیاسی تحریکیں ایسی چلتی تھیں اور ریاست جو تھی وہ زیادہ کنزرویٹو تھی. اب آپ کو لگتا ہے کہ ریاست اگر کوئی پروگریسو لیجسلیشن لاتی بھی ہے یا کوئی روشن خیال پالیسیوں کا نفاذ بھی کرتی ہے تو سماج اس کو ایکسیپٹ نہیں کرتا اسے. تو پاکستان کے سماج میں جو ہم نے بدقسمتی سے جو اتنے طویل عرصے تک ہماری ریاست نے اپنے پیغامات کے ذریعے سے, پبلک میسیجز کے ذریعے سے, ہمارے نصاب کے ذریعے سے, جو کریکلم ہے اس کے ذریعے سے جس قسم کی ایک فرقہ واریت, شدت پسندی اور یعنی جسے کہنا چاہیے کہ تشدد پر آمادگی, ان چیزوں کو جس طرح سے فروغ دیا ہے, جنگوازم کو فروغ دیا ہے, اس کا نتیجہ آپ یہ دیکھتے ہیں کہ سماج بہت بری طرح ریڈیکلائز ہوا ہے. تو یہ لمبا کام ہے اور یہ محض قانون سازی سے آپ کی بات بالکل بجا ہے کہ یہ حل ہونے والا نہیں ہے. اس میں سماجی رویوں کی تبدیلی کے لیے ہم سب کو بہت کام کرنا پڑے گا. ٹورڈز دی اینڈ آف آر انٹرویو اور ڈسکشن میں آپ سے یہ جاننا چاہوں گا, آپ ماشاءاللہ ایک رائٹر ہیں, آپ ایک پوئٹ بھی ہیں. اس قحط زدہ معاشرے میں جہاں پہ ہمیں بہت کم آوازیں ملتی ہیں, بہت کم کوئی لٹریری آوازیں ملتی ہیں, آپ سمجھتے ہیں کہ جو موجودہ دور میں ہمارے رائٹرز ہیں اور ہمارے جو شعراء ہیں وہ اپنا کردار اس طریقے سے ادا کر رہے ہیں یا وہ کیا کردار ادا کر سکتے ہیں؟ دیکھیے, میں سمجھتا ہوں ذاتی طور پر کہ شاعروں کا اور ادیبوں کا سیاسی طور پر سرگرم ہونا ضروری نہیں ہے. جی, وہ فنکار ہیں بالکل, لیکن ان کا سیاسی طور پر باشعور ہونا بہت ضروری ہے. ٹھیک ہے. اور وہ شعور ہمیں کہیں کہیں نظر آتا ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان میں جو پاکستانی زبانیں ہیں جن میں مطلب اردو بھی ہے اور دیگر جو ہماری قومی زبانیں ہیں, ان سب زبانوں میں ایسے لکھنے والے موجود ہیں, نثر میں بھی اور نظم میں بھی. مگر ظاہر ہے کہ فیض احمد فیض تو ہر 5 سال پہ پیدا نہیں ہوتے, یا سعادت حسن منٹو ہر 10 سال میں پیدا نہیں ہوتے, مگر ایک فضا ہے ادبی اور علمی فضا پاکستان میں, اس کو مزید ترویج دینے کی ضرورت ہے. لوگوں کے ساتھ اصل میں دیکھیے ادیب, صحافی اور محنت کش, ان کی جڑت تھی اب سے کچھ عرصے پہلے تک, کچھ دہائیوں پہلے تک, آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں. اس کو دوبارہ استوار کرنے کی ضرورت ہے. صحافی, ادیب اور محنت کش میں جب تک ایک یعنی ہم آہنگی نہیں ہوگی, ایک جڑت نہیں ہوگی, ضروری نہیں ہے کہ آپ سماجی حقیقت نگاری کو اپنی طرز تحریر کا بنیادی وصف بنا لیں, مگر یہ بہت ضروری ہے کہ آپ کو یہ علم ہو کہ آپ کے سماج میں اور آپ کے ارد گرد کیا ہو رہا ہے. جب تک آپ
اپنے مقامی حقائق سے واقف نہیں ہوں گے تو آفاقیت کا جو اگر کسی کو شوق ہے کہ وہ آفاقی شاعر یا آفاقی ادیب سمجھا جائے تو وہ ممکن نہیں ہے۔ ہم اسی گڈ نوٹ پہ جو ہے وہ اپنی گفتگو کا اختتام کریں گے کہ ہم میں سے ہر فرد کو انفرادی طور پہ، اجتماعی طور پہ، معاشرتی طور پہ انسانی جو حقوق ہیں ان کو یقینی بنانے میں اپنا کردار ادا کرنا ہوگا۔ تو ہمیں یہ دیکھنا ہوگا کہ ہمارے فیصلوں سے، ہمارے رویوں سے کہیں ہمارے آس پاس رہنے والے جو لوگ ہیں ان کی جو بنیادی ہیومن رائٹس ہیں وہ وائلیٹ تو نہیں ہو رہے۔ اپنا خیال رکھیے گا، فی امان اللہ۔